Senior Councillor Gulamuddin Taqi Sahab, Rahman, Senior Councillor Municipal Committee Kukarnath, and other in charge of sanitation, Municipal Committee Kukarnath, and my employee. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हर किसी जगह मनाया जा रहा है पूरे हिंदुस्तान में। अगर हिंदुस्तान की बाहर भी बात करें तो वहाँ भी इस दिन मनाते हैं। ये दिन खास क्यों है? इस दिन मोहनदास करमचंद गांधी का जन्म हुआ है। मोहनदास करमचंद गांधी कौन था? मोहनदास करमचंद गांधी बहुत बड़ी हस्ती थी जिसका जन्म गुजरात में हुआ। मोहनदास करमचंद गांधी, जिसको बापू भी बोलते हैं, गांधी जी भी बोलते हैं, वो एक ऐसा लीडर था। हिंदुस्तान की धरती ने उस लीडर को जन्म दिया जिसने अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की। हिंदुस्तान को आजाद करने में गांधी जी का बहुत बड़ा रोल रहा है, लेकिन उसने कभी किसी पर हाथ नहीं उठाया। सबसे बड़ी बात जो उसमें थी, उसने कभी किसी को गाली नहीं दी, उसने कभी किसी को दुख नहीं पहुंचाया। उसकी आइडियोलॉजी जो थी, हमें उससे प्रेरणा मिलती है। उसने जब आजादी का नारा दिया हिंदुस्तान में, जब हम गुलाम थे, जब हिंदुस्तान में ब्रिटिश साम्राज्य था, तो उसने ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ उसने लड़ा। उसने जबान से लड़ा, उसने कलम से लड़ा, लेकिन हाथ से नहीं लड़ा। सबसे बड़ी खुसूसियत थी उसमें। हम हर साल गांधी जी को याद करते हैं, उसका जन्मदिन हम मनाते हैं पूरे हिंदुस्तान में। साथ साथ में इस दिन हर कोई, चाहे हम नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, क्या गवर्नमेंट की बात करें, तो उस दिन जन्मदिन के साथ साथ हम सफाई पर तवज्जो देते हैं। गांधी जी ने एक बात बोली है कि जो माहौल को साफ रखेगा, साफ सुथरा रखेगा, चाहे वो मोहल्ले की बात करें, चाहे हम देश की बात करें, चाहे हम अपने घर की बात करें, अगर हम उसकी एक तालीम रही है, अगर हम आसपास सफाई का ख्याल रखेंगे तो उससे हमारी पहचान बढ़ जाती है। क्योंकि अगर हम हिंदुस्तान के बाहर जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर देखें, वो डेवलप कंट्री क्यों है? पहले वो गंदगी रोड पर नहीं डालेंगे, अपने माहौल को ख़राब नहीं करेंगे। अगर हम यहाँ कश्मीर में पानी का बहुत ज़ख़ीरा है, हर जगह अल्हम्दुलिल्लाह पानी हमें पीने को मिलता है, तो लेकिन अब क्या हमने अपने हाथों से हम, ये तो मैंने कल भी बोला, कल के प्रोग्राम में, सफाई आधा ईमान है। जिस तरह मुंह धोना ज़रूरी है, हाथ की सफाई, इर्द गिर्द के माहौल को साफ और सुथरा रखना ज़रूरी है। और मैं फख्र है मुझे, मैं म्युनिसिपल कमेटी कुकरनाग का प्रेसिडेंट हूँ। फख्र है मुझे, अर्बन लोकल बॉडीज का प्रेसिडेंट हूँ मैं, म्युनिसिपल कमेटी कुकरनाग का। जिस तरह एजुकेशन मिनिस्ट्री में ताज होता है, तो अर्बन लोकल बॉडीज भी मिनिस्ट्री में ताज होना चाहिए। क्योंकि जब सुबह लोग सोए होते तो
تو ہمارے جوان بالکل تیار رہتے ہیں. جو ہم لوگ گند ڈالتے ہیں اس کو اٹھانے کے لیے میں سبھی سویپروں کو ہاتھ جوڑ کے میں سیلوٹ کرتا ہوں. اور مجھے فخر ہے, میں دوبارہ ریپیٹ کروں گا, مجھے فخر ہے کہ میں میونسپل کمیٹی کو کرنا کا پریزیڈنٹ ہوں اور میں اربن لوکل باڈی میں یہاں پر کام کرتا ہوں. میری گزارش آپ سب سے رہی, چاہے وہ سویپرس ہے, جمعدار ہے, سینٹری انسپیکٹر, جتنے بھی ملازمین ہمارے ہیں, کہ اپنے کام کو بخوبی انجام دیجیے. ہر کسی جگہ میں یہ اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھیے. دوسرا جو میں آپ کو مسئلہ بتانے جا رہا ہوں کہ اگر ہم نماز پڑھتے ہیں, نماز سے پہلے وضو کرتے ہیں. وضو کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں رسول پاک اس نے بولا, اسی سے ہمیں صفائی کا پتہ چلتا ہے کہ آپ اگر اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوگے تو پورا وضو کرو, ہاتھ دھو, کلی کرو, ناک صاف کرو. کیوں؟ اسی لیے قرآن میں اس کی ذکر ہے. طہارت تو ذکر ہے نا قرآن میں, بائبل میں ذکر ہے صفائی, گرو گرنتھ صاحب میں ذکر ہے, گیتا میں ذکر ہے, ہر کسی مذہبی کتاب میں اس کی ذکر ہے. تو گاندھی جی پہ ہم واپس آئیں گے. گاندھی جی کا جنم 2 اکتوبر کو ہوا, اسی لیے پورے دیش میں اور باہر کے دیشوں میں مناتے ہیں. گاندھی جینتی ہم بولتے ہیں اس کو. تو گاندھی جی کی تعلیم, جس طرح اس کا ہندوستان کی آزادی میں رول رہا ہے, اور صفائی کا بھی اس کا اہم رول رہا ہے. یہ جو سوچھ بھارت ابھیان ہم چلاتے ہیں, گورنمنٹ جو سوچھ بھارت ابھیان چلاتے ہیں, ہمیں آج فیسلٹی ہے. اس زمانے میں 1947 سے پہلے وہ اس فیسلٹی نہیں تھی. لیکن ہمیں فخر کرنا چاہیے, گاندھی جی نے اس ٹائم یہ مہم چلائی ہے, اور نام کیا دیا, سوچھتا ہی سیوا ہے. یہ ہندی ورڈ ہے, سوچھتا ہی سیوا ہے. اس کا مطلب ہے جو صفائی کرے گا وہ عبادت ہے, سوچھتا ہی سیوا ہے. تو اس لیے میں آپ طریقے سے اس دن کو منایا, اور آگے بھی میں یہی ایز پریزیڈنٹ میونسپل کمیٹی کو کرنا, آن بیہاف آف کاؤنسلرز غلام الدین تانترے صاحب, عبدالرحمان ملک صاحب, ان دونوں کی بھی طرف سے, میں اپنی طرف سے آپ کو ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کام کرتے ہیں تو اس کام کو آپ بخوبی انجام دیتے ہو, اور میں دوبارہ آپ کی کام کو میں سیلوٹ کرتا ہوں. باقی شکریہ.